अस्सलाम वालेकुम जाने जहाँ में खुश आमदीद। उम्मीद है कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। जनाब अभी रिसेंटली मैंने कुछ साइकोलॉजी से रिलेटेड सेशंस आप लोगों के साथ शेयर किए, कुछ स्टोरीज, शॉर्ट स्टोरीज। तो लोगों ने कमेंट करना शुरू कर दिया कि आप प्लीज़ ये मत करें और आप नॉवेल्स को क्विट ना करें। तो जनाब मैं आपको बताती चलूँ कि मैं नॉवेल्स को क्विट नहीं कर रही हूँ। आई जस्ट वॉन्टेड टू ट्राई समथिंग न्यू, समथिंग डिफरेंट, कुछ नॉवेल्स से हट के। और अगर आपको साइकोलॉजी में या इन सेशंस में इंटरेस्ट नहीं है तो कोई बात नहीं है, आप ना देखें, कोई मसला नहीं है। मैं जस्ट उन लोगों के लिए शेयर कर रही हूँ जिनको इसमें इंटरेस्ट है। या फिर ये हो सकता है कि ये बेसिकली एक माहिर नफ्सियात की डायरी है जिसमें वो जो भी उनके एक्सपीरियंसेस होते हैं, जो उनके पास पेशेंट्स आते हैं, उनके क्या मसाइल होते हैं और उनको कैसे ट्रीट करते हैं, एक प्रॉपर सोल्यूशन उनको दिया जाता है। और इस तरह के वो एक्सपीरियंसेस, इस तरह की स्टोरीज़ शेयर करते हैं और जो उनमें से मुझे अच्छी लगती हैं वो मैं अपने चैनल पे अपलोड करती हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि ये जो मसले हैं वो हमारे इर्द गिर्द मौजूद बहुत से लोगों को होंगे। तो ज़रूरी नहीं है कि आपको इस तरह की चीज़ें अच्छी लगती हैं या आप लोग देखें, कोई मसला नहीं है। और ना ही मैं नॉवेल्स को क्विट कर रही हूँ, नॉवेल्स का सिलसिला जारी रहेगा और आप लोग नॉवेल्स देख सकते हैं। और जिन लोगों को इस तरह की चीज़ों में इंटरेस्ट है वो उस सीरीज़ को भी देख सकते हैं। और उसके लिए मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट क्रिएट की है, माहिर नफ्सियात की डायरी, और उसमें आपको वो सारे सेशंस मिल जाएंगे जो कि मैंने उस डायरी से लिए हैं। और मज़े की बात यह है कि उनमें सारी जो भी स्टोरीज़ हैं वो रियल लाइफ स्टोरीज़ हैं। उनमें मिर्च मसाला इतना नहीं होता, कोई इतने अप्स एंड डाउन्स नहीं होते। शॉर्ट स्टोरीज़ होती हैं लेकिन वो हकीकत पे मबनी होती हैं, वो लोगों की ज़िंदगी की सच्ची कहानियाँ होती हैं। और फिर माहिर नफ्सियात जो हमारे साइकोलॉजिस्ट हैं वो उनको जो भी सोल्यूशन बताते हैं उस मसले से निकलने का, या फिर जो भी प्रैक्टिस होती है, कोई इतना डिटेल में नहीं होता, बस शॉर्ट एक समराइज्ड वो पूरा सेशन होता है 4-5 मिनट का। तो आई गेस अगर आप लोगों को इन चीज़ों में इंटरेस्ट है या आपके सराउंडिंग्स में ऐसे कुछ लोग हैं या मे भी कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो इन चीज़ों को फेस कर रहे होंगे, तो ये उनके लिए है। अगर आप लोगों को इसमें से कुछ भी नहीं है तो आप लोग सिर्फ नॉवेल्स को देखें, कोई मसला नहीं है, कोई टेंशन नहीं लेनी। और ना ही मैं नॉवेल्स को छोड़ रही हूँ भाई, जस्ट ट्राइंग टू टारगेट अ वाइड रेंज ऑफ ऑडियंस। लाइक नॉवेल की दुनिया से बाहर की दुनिया को भी टारगेट करने की कोशिश कर रही हूँ मैं, उन तक भी उनके इंटरेस्ट की चीज़ें पहुँचाने की कोशिश कर रही हूँ। एंड ट्रस्ट में बहुत से लोग इन इश्यूज़ का शिकार हैं और वो ये चीज़ें जानना चाहते हैं और मुझे काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगी, मुझे अच्छी लगी तो मैंने आपके साथ शेयर की। उसके अलावा दुनिया में इतनी स्टोरीज़ हैं जो सास बहू नंद शौहर के साथ झगड़े और इन चीज़ों पे हैं, और ट्रस्ट में मुझे पता नहीं क्यों मेरा दिल नहीं करता इन स्टोरीज़ को शेयर करने का। और इस बारे में बात करते हुए अभी रिसेंटली मैं एक वीडियो अपलोड कर रही हूँ, मैं हूँ सालार सिकंदर आपका फेवरेट। तो उसका भी एक डायलॉग था कि जब वो और इमामा बातचीत कर रहे होते हैं तो वो कहते हैं कि ये चीप रोमांस नॉवेल्स की कलेक्शन तुम्हारे ही घर से मिल सकती है। तो वो वीडियो भी ज़रूर देखिएगा। बढ़ते हैं नॉवेल की तरफ। ये जस्ट एक छोटी सी अपडेट थी जो मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ शेयर की जाए। मसला ही ये है कि मेरे पास कोई ऐसा प्लेटफॉर्म नहीं है जहाँ पे ये छोटी छोटी बातें मैं आप लोगों के साथ शेयर कर सकूँ, तो मुझे यूट्यूब पे आकर वीडियो ही बनानी पड़ती है। खैर नॉवेल में आगे बढ़ते हैं और उम्मीद है कि आप लोग नॉवेल को एंजॉय कर रहे होंगे। और आप लोग देख सकते हैं मैं नॉवेल को नहीं छोड़ा क्योंकि मैं रेगुलरली वीडियोज़ अपलोड कर रही हूँ और नॉवेल भी अब काफ़ी इंटरेस्टिंग हो चुका है। आधे से ज़्यादा नॉवेल में पढ़ चुकी हूँ और अब सारी चीज़ें ऑन ट्रैक हैं। तो आइए देखते हैं कि क्या होता है। ओके जी, बाब नंबर 43 यानी चैप्टर 43 ये आपके लिए है जिन्होंने कहा था कि इंग्लिश में चैप्टर्स बताया करें। जी जनाब, हम हैं चैप्टर 43 पे। और आप लोग जानते हैं पिछले सीन में कि उमर जहांगीर की जो स्टेप सिस्टर हैं उनकी डेथ हो चुकी है, यानी कि निम्रा की। तो अगले 2 दिन घर में कॉल्स और मिलने के लिए आने वालों का तांता बांधा रहा। अली से शादियों के अलावा पहली बार अपने तकरीबन तमाम जानने वालों और रिश्तेदारों को देख रही थी और ज्यादातर लोग बार बार फोन करके निम्रा की आखिरी रसूमात के बारे में हतमी मालूमात ले रहे थे। और घर में उसके तमाम अंकल्स अपनी फैमिलीज के साथ अब आ चुके थे। अलीसे ने लोगों के इसी आने जाने के दौरान उमर को भी 2-3 बार घर आते जाते देखा था और उसके साथ जूडी नहीं थी और वो अकेला ही था। गाइज आई गेस पिछली वीडियोस में मैंने इनका नाम गलत लिया है, इनका नाम है जूडिथ। आई डोंट नो मेरे माइंड में क्या चल रहा था कि
मैं थ्रू आउट इनका नाम गलत लेती रही हूँ, सो अब से मैं इनका नाम जूडी ही लूंगी। अलीज़ा उससे ताज़ियत तो करना चाहती थी, लेकिन उमर के रवैये ने उसे इस कदर हैरान कर दिया था कि वो उससे बात करने की हिम्मत भी नहीं कर सकी थी। वो जानती थी कि निम्रा उसकी सगी बहन तो नहीं है, लेकिन फिर भी उमर जिस कदर जज्बाती और नर्म दिल शख्स था, उसका ख्याल था कि वो अपनी बहन की मौत पर खासा अफसरदा होगा। लेकिन उमर के तासुरात उसकी समझ से बालातर थे। वो बिल्कुल पुरसुकून था और लोगों के ताज़ियती कलमात वसूल करते हुए भी उसके चेहरे पर किसी भी गम या अफसरदगी का शायबा तक नहीं था। यूं लग रहा था जैसे उसे निम्रा की मौत पर कोई शौक न लगा था और ना ही कोई दुख हुआ था, या फिर शायद उसे निम्रा की मौत या फिर जिंदगी में कोई दिलचस्पी ही नहीं थी। अलीज़ा के लिए तो उसके तासुरात बहुत शॉकिंग थे। जो शख्स एक कजन और एक गर्लफ्रेंड के लिए आउट ऑफ द वे जाकर सब कुछ करने पर तैयार हो, जो अपने एक इंडोर प्लांट की काटी जाने वाली शाख को दोबारा गमले में तब तक लगाए रखता है जब तक वो सूख न जाए, और सूखने के बाद जो उसे हटाने पर तैयार ही ना हो, वो एक सोतेले ही सही मगर खूनी रिश्ते की इस तरह की मौत पर किसी रद्देमल का इजहार ही नहीं कर रहा था। क्या उमर का वाकई अपनी फैमिली के साथ कोई ताल्लुक नहीं था? क्या वो वाकई उनके बारे में किसी किस्म के कोई एहसासात ही नहीं रखता था? क्या वो अपनी फैमिली को इस हद तक नापसंद करता था कि, या फिर वो हमेशा की तरह बहुत कुछ छुपाने की कोशिश कर रहा था? अलीज़ा अपने जहन में उभरने वाले इन तमाम सवालों से उलझ रही थी। वो बहुत अच्छी चेहरा शनास तो नहीं थी, मगर उसे फिर भी ये यकीन था कि उसने उमर का चेहरा पढ़ने में कोई गलती नहीं की। उसके चेहरे पर बेहिसी और लाताल्लुकी के अलावा एक तीसरा तासुर भी था, और ये तीसरा तासुर अलीज़ा को ज्यादा खौफजदा कर रहा था, और वो था उमर के चेहरे का इत्मीनान। तीसरे दिन जहांगीर निम्रा की डेड बॉडी लेकर अब पाकिस्तान आ गए थे। उनके साथ सिमरीन और बाकी दोनों बच्चे भी थे। अलीज़ा को जहांगीर मौस के चेहरे पर भी किसी रंज या अफसरदगी के तासुरात नजर नहीं आए, बल्कि सिर्फ उनके चेहरे पर संजीदगी थी, और वही संजीदगी जो वो पहले भी कई बार तब उनके चेहरे पर देख चुकी थी जब वो शदीद गुस्से में होते थे। जहांगीर के बरक्स समरीन खासी निढाल नजर आ रही थी, और उनके बाकी दोनों बच्चों के चेहरों पर भी ऐसे ही तासुरात थे। बैरून मुल्क से इकट्ठे आने के बावजूद तमाम लोगों की तरह अलीज़ा ने भी महसूस किया कि समरीन और उनके बच्चों और जहांगीर के दरमियान एक अजीब सी कशीदगी और सर्द महरी थी। और अलीज़ा का ख्याल था कि अंकल जहांगीर के कुछ अरसा पहले होने वाली तीसरी शादी इसकी वजह हो सकती थी, मगर इसके अलावा और वजह भी हो सकती थी, ये तो उसके वहमो गुमान में भी नहीं था। यहां पे मुझे भी ऐसे ही लग रहा है कि जैसे निम्रा की डेथ वाकई उनके किसी मफाद या उनके लिए ठीक साबित हुई थी, या फिर शायद उसे भी मारने में इन्हीं का हाथ था, या शायद उसने भी इनके खिलाफ आवाज उठाई थी, और हमेशा की तरह इनके खिलाफ जो भी आवाज उठाता था उसको बंद कर दिया जाता था, और ऐसे किसी सानेहा का नाम दिया जाता था। एक अजीब मौत। अब निम्रा की तदफीन के बाद आहिस्ता आहिस्ता लोग वापस जाना शुरू हो चुके थे, लेकिन जहांगीर मुआज और उसके दो बड़े भाई अपनी फैमिलीज के साथ वहीं पर थे। जब एक रात अलीज़ा ने लाउंज में सबके सामने उनके और समरीन के दरमियान शदीद झगड़ा देखा। अब वो दोनों सबके सामने एक दूसरे पर इल्जामात लगा रहे थे और चिल्ला रहे थे, और अलीज़ा के लिए ऐसा झगड़ा कोई नई चीज तो नहीं थी, बल्कि नानो के यहाँ वो अपने अंकल्स और उनकी बीवियों के दरमियान पिछले कई सालों से ऐसे बहुत से झगड़े होते हुए देखती आ रही थी। लेकिन इस बार जिस इंकशाफ ने उसे होलाया था वो निम्रा की मौत की वजह थी। वो नींद में अपार्टमेंट की खिड़की से नहीं गिरी थी, उसने खुदकुशी की थी, और अपार्टमेंट की खिड़की से छलांग लगाने से पहले उसने खत में तफसीली तौर पर अपनी मौत का जिम्मेदार
जहांगीर मौस को ठहराया था। पुलिस को वो खत मिल गया था, मगर चूंकि जहांगीर सफारत खाने से मुंसलिक थे इसलिए हर चीज बड़ी ही महारत से कवर अप कर ली गई थी। एक सीनियर डिप्लोमेट के हवाले से इस तरह का कोई स्कैंडल पाकिस्तानी हुकूमत के लिए खासी नदामत और शर्मिंदगी का बाइस बनता, इसीलिए चंद घंटों के अंदर अंदर हुकूमत पाकिस्तान की दरखास्त पर पुलिस ने इस खुदकुशी को इत्तफाकी मौत करार देकर फाइल बंद कर दी। चलिए आइए अब ये जानते हैं कि निम्रा की मौत की असल वजह क्या थी। दरअसल निम्रा पाकिस्तान एम्बेसी के मिलिट्री अताशी के साथ इन्वॉल्व थी और वो जहांगीर मौत से भी उम्र में बड़े उसी शख्स के साथ शादी पर बज़िद थी। लेकिन जहांगीर उसके इस मुतालबे को किसी तौर पर मानने पर तैयार नहीं थे। एम्बेसी में उनकी बेटी और अताशी के दरमियान चलने वाले इस अफेयर के बारे में एम्बेसी में काम करने वाला हर शख्स जानता था और यह मामला जहांगीर के लिए खासी फफत का बाइस बन रहा था। अगर निम्रा एम्बेसी के किसी छोटे मोटे अहलकार के साथ इन्वॉल्व होती तो जहांगीर बहुत पहले ही उस शख्स का पत्ता साफ कर चुके होते या फिर 4 दिन के अंदर उस शख्स को एम्बेसी से निकाल देते। लेकिन यहां पे वो बुरी तरह से फंस गए थे। उन्होंने निम्रा को जबरदस्ती पाकिस्तान भिजवाने की भी कोशिश की, लेकिन वो उस पर तैयार नहीं थी। उसने वापस पाकिस्तान भिजवाए जाने पर मजबूर करने पर जहांगीर को घर से चले जाने और शादी कर लेने की धमकी दी थी। लेकिन जहांगीर जानते थे कि यह सिर्फ धमकी ही थी। वो कानूनी एतबार से भी बालिग नहीं हुई थी और वो मिलिट्री अताशी इतना अहमक तो नहीं था कि वो एक नाबालिग लड़की से शादी करके अपना करियर खतरे में डालता। लेकिन दूसरी तरफ जहांगीर इस बात से भी वाकिफ थे कि कुछ अरसे के बाद जब वो कानूनी एतबार से बालिग हो जाएगी तो उस वक्त उनके लिए निम्रा को रोकना मुश्किल हो जाएगा। इसलिए वो बहुत मायूस होकर उसे प्रेशराइज कर रहे थे। लेकिन जब उन्हें यकीन हो गया कि वो उनके किसी दबाव में नहीं आएगी, तब उन्होंने निम्रा को धमकी दी कि अगर वो पाकिस्तान नहीं गई तो वो न सिर्फ समरीन को तलाक दे देंगे बल्कि निम्रा समेत बाकी दोनों बच्चों को भी अपनी जायदाद से आग कर देंगे। निम्रा उनकी धमकी पर पहली बार दबाव में आई और इस हरबे को कामयाब होते देखकर जहांगीर उस पर अपना दबाव बढ़ाते गए और दूसरी तरफ वो मिलिट्री अताशी निम्रा को मजबूर कर रहा था कि वो वापस ना जाए। शायद उसे भी अंदाजा हो गया था कि एक बार वो वापस पाकिस्तान चली गई तो फिर उसका वापस उसके हाथ आना मुश्किल था और नतीजा वही हुआ जो हो सकता था। निम्रा ज़हनी तौर पर इतनी फ्रस्ट्रेटेड हो गई कि उसने खुदकुशी कर ली और अब जहांगीर और समरीन एक दूसरे पर ताबड़तोड़ इल्जामात लगाने में मसरूफ थे। अब बारी थी जहांगीर की, जो समरीन पर धाड़ रहे थे और कहने लगे ये सब कुछ तुम्हारी वजह से हुआ है। तुमने अपनी बेटी को मेरे खिलाफ हथियार बनाकर इस्तेमाल करने की कोशिश की। अगर तुम ऐसा ना करती तो वह कभी खुदकुशी ना करती। और समरीन कह रही थी कि मैंने उसे हथियार नहीं बनाया, मैं तुम्हारे जैसे 3rd क्लास हरबे इस्तेमाल नहीं करती। उसने सिर्फ तुम्हारी वजह से खुदकुशी की है क्योंकि तुमने उसे इस तरह प्रेशराइज किया। अगर तुम ये ना करते तो वो ये कदम कभी ना उठाती। हाँ, मैं अगर उसे प्रेशराइज ना करता तो उस 55 साल शख्स को अपना दामाद बनाकर लोगों को खुद पर हंसने का मौका दे देता ना। और फिर समरीन भी चुप नहीं रही और कहने लगी अगर तुम खुद दूसरों की 18-20 साल बेटियों के साथ शादी कर सकते हो और अफेयर चला सकते हो तो दूसरे भी कर सकते हैं, फिर तुमको एतराज किस चीज पर है। और आगे से अंकल ने कहा कि अपना मुंह बंद कर घटिया औरत। क्यों मुंह बंद रखूं? पता चलना चाहिए ना तुम्हारे खानदान को कि तुम क्या गुल खिलाते फिर रहे हो। अब समरीन आंटी बिल्कुल खौफजदा नहीं थी और जहांगीर अंकल एक बार फिर बोलने लगे कि तुमने जानबूझकर उसको इस तरह ट्रैप किया सिर्फ इसलिए ताकि तुम मुझे ब्लैकमेल कर सको। हाँ भाई, सब कुछ तो मैंने ही किया ना, मगर तुम्हारे लिए तो सब कुछ बहुत अच्छा साबित हुआ ना। जान छूट गई तुम्हारी अपनी औलाद से, अब तो तुम आजाद हो गए हो ना। जाओ और मजीद ऐश करो अब तुम। और समरीन का लहजा
जहरीला था। ऐश तो मैं कर सकूंगा या नहीं, मगर एक चीज तो तय है कि तुम और मैं अब इकट्ठे नहीं चल सकते। और आगे से समरीन आंटी कहने लगी, तुम्हारे साथ इकट्ठा चलना भी कौन चाहता है, कम से कम अब मैं तो तुम्हारी बीवी बनकर नहीं रह सकती। मैं कोर्ट में डाइवोर्स के लिए केस फाइल कर रही हूं और मैं तमाम असासों की बराबर तकसीम का दावा भी करूंगी। समरीन आंटी शायद इस बार बहुत से फैसले कर ही चुकी थी और जहांगीर के इश्तिहार में एकदम इजाफा हुआ और कहने लगा, असासे? कौन से असासे और कौन से असासों की बराबर तकसीम चाहती हो तुम बहुत अच्छी तरह से जानते हो कि मैं किन असासों की बात कर रही हूं। तुम्हारी लूट मार की कमाई की बात कर रही हूं मैं। अच्छा, लेकिन मैं तुम्हें एक पाई भी नहीं दूंगा। और पाई चाहिए भी किसे? मुझे करोड़ों में हिस्सा चाहिए। हर अलीज़ा बेयकीनी से उन दोनों के दरमियान होने वाली गुफ्तगू सुन रही थी। यानी कि अपनी ही बेटी की मौत के चौथे दिन वो दोनों जायदाद की तकसीम के मामले पर लड़ रहे थे और अलीज़े की दिल गिरफ्ती और रंजीदगी में और इजाफा हुआ। उसे पहली बार एहसास हुआ कि अपनी फैमिली में इस सहनी अज़ियत से गुजरने वाली वो अकेली नहीं थी। उसकी जनरेशन का हर फर्द तकरीबन इसी किस्म के हालात से दो चार था और उमर से उसकी हमदर्दी में यक बयक बहुत ज्यादा इजाफा हो गया था। और वह सोचने लगी कि कम से कम मैंने अपने माँ बाप को इस तरह लड़ते हुए तो नहीं देखा था ना। और उमर, वो तो शायद बचपन से ये सारे तमाशे देखने का आदी होगा। वो उस रात लाउंज से निकलते हुए बस उमर के बारे में ही सोच रही थी। उमर नानू के घर नहीं ठहरा था और वह कहां ठहरा हुआ था अलीज़े नहीं जानती थी, मगर उसका अंदाजा था कि वो जूडी के साथ उसी होटल में मुकीम था जहां वो पहले गया था। अगरचे उसने जूडी को ताज़ियत के लिए नानू के घर आते या फिर फोन करते हुए नहीं देखा था, लेकिन उसे यकीन था कि वो पाकिस्तान में ही है। और अगले चंद दिन के बाद घर एक बार फिर से खाली हो गया था और सब वापस चले गए थे। अब नानू और नाना की अफसरदगी पहले से ज्यादा बढ़ गई थी और रंजीदगी की एक वजह अगर निम्रा की मौत थी तो दूसरी वजह जहांगीर और समरीन के दरमियान होने वाली मुतवक्के अलहदगी भी थी। और शायद वो निम्रा के छोटे बहन भाइयों के बारे में सोचकर परेशान हो रहे थे और अलीज़े उनके बदले हुए मूड्स को अब पहचानने लग गई थी। और साथ ही हुआ सीन खत्म और चैप्टर 43 भी। बढ़ते हैं चैप्टर 44 की तरफ। आपको याद होगा कि एक दो सीन पहले एक सीन खत्म हुआ था जहां पे अलीज़े लगातार कोशिश कर रही थी अब्बास से बात करने के लिए और उसे कॉल कर रही थी, लेकिन वो उससे बात नहीं कर पा रही थी। और फिर अचानक रिंग हुई थी और वो फोन किसका था? अब्बास का। दूसरी तरफ अब्बास था और उसकी आवाज सुनते ही रिसीवर पर अलीज़े के हाथ की गिरफ्त सख्त हुई और वह कह रहे थे कि हेलो अलीज़े, क्या प्रॉब्लम है? तुमने दोबारा फोन किया, सब कुछ ठीक तो है ना? और वो कहने लगी कि मैंने न्यूज़पेपर देख लिए। और फिर दूसरी तरफ एकदम खामोशी हो गई। अब्बास भाई, मुझे तो यकीन नहीं आ रहा कि आप इस तरह 4 इंसानों को कत्ल कर सकते हैं। और अब्बास ने बड़े मुतमईन अंदाज में कहा, अलीज़े, तुम इन चीजों को नहीं समझती। और हाँ, तुमने सिर्फ इस मौजू पर बात करने के लिए फोन किया था? अब्बास ने उसके सवाल का जवाब गोल करते हुए कहा, जी, मुझे सिर्फ इसी बारे में बात करनी है। आपने तो मुझसे कहा था कि आप उन लोगों को पुलिस स्टेशन ले जाना चाहते हैं, इसलिए इकट्ठे कर रहे हैं, मगर आपने तो उन्हें मार ही दिया। वो एकदम फट गई। कोई इंसान इतनी बेरहमी का मुजाहिरा नहीं कर सकता। और अब्बास जैसे उसके गुस्से से महसूस हुआ और कहने लगा कि तुम तो वाकई गुस्से में हो अलीज़े। और अलीज़े को हितक का एहसास हुआ। जी,
آپ کو احساس ہے کہ آپ نے کتنا بڑا ظلم کیا ہے؟ ہاں بالکل احساس ہے کہ میں نے کیا کیا، البتہ میں تمہاری طرح سے ظلم نہیں سمجھتا، میں نے وہی کیا جو مناسب سمجھا۔ ہاں، اس کے اطمینان اور سکون میں رتی بھر بھی کمی نہیں آئی تھی۔ 4 بے گناہ انسانوں کو اس طرح اٹھا کر مار دینا کہاں سے مناسب لگا آپ کو؟ علی سے پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ بے گناہ نہیں تھے، اور دوسری بات یہ کہ انہیں میں نے نہیں مارا، پولیس مقابلے میں مرے ہیں وہ۔ عباس نے اسے ٹوکتے ہوئے کہا۔ پولیس مقابلہ؟ کون سا پولیس مقابلہ؟ مجھے تو بے وقوف نہ بنائے، میرے سامنے آپ نے ان 4 کو اپنی گاڑی میں بٹھایا ہوا تھا۔ ٹھیک ہے، اگر تمہیں یہ یاد ہے تو پھر تمہیں یہ بھی یاد ہوگا نا کہ میں نے انہیں کیوں پکڑا تھا؟ جی، میری وجہ سے پکڑا تھا آپ نے انہیں، اور میری ہی وجہ سے مار دیا۔ ہاں، تو کیا غلط کیا؟ اب اگر لوگ ہماری عورتوں تک آنا شروع کر دیں گے تو ہم ڈونٹ ڈو اٹ اگین کہہ کر گال کو سہلا کر تو کسی کو نہیں چھوڑ سکتے نا۔ میں نے آپ کو انہیں چھوڑنے کے لیے نہیں کہا تھا، آپ انہیں گرفتار کر لیتے، مگر اس طرح مارتے تو نہ نا۔ علی سے میں کہہ رہا ہوں نا، تم ان باتوں کو نہیں سمجھتی، بہتر اس معاملے کے بارے میں بات نہ کرو۔ ارے میں کیا نہیں سمجھتی، میں سب کچھ سمجھتی ہوں۔ اچھا، تو تمہیں اتنی ہمدردی کیوں ہو رہی ہے ان سے؟ مجھے ہمدردی نہیں ہو رہی، میں صرف اس غلط کام کی نشاندہی کر رہی ہوں جو آپ نے کیا ہے۔ غلط یا صحیح کام کی تعریف تم میرے لیے چھوڑ دو، تم اس کے بارے میں اپنے ذہن کو مت الجھاؤ، میں اپنا کام بہت اچھی طرح سے جانتا ہوں علی سے۔ اور اب عباس کی آواز میں سرد مہری تھی۔ کیا کام جانتے ہیں آپ؟ صرف لوگوں کو جانوروں کی طرح قتل کرنا اور جیلی پولیس مقابلے قرار دے کر میڈلز بانٹنا؟ ہاں، علیزے ان 4 کے ساتھ وہی ہوئے جس کے وہ مستحق تھے۔ میرے خاندان کی عورت کے پیچھے کوئی اس طرح آئے گا تو میں یہی کروں گا۔ ان کتوں کو عام عورتوں اور ہماری فیملی کی عورتوں میں کوئی فرق نہیں لگا نا۔ لیکن عباس بھائی، وہ نہیں جانتے کہ میرا تعلق اس خاندان سے تھا، میرے خاندان کے بارے میں چھان بین کر کے انہوں نے تھوڑی میرا پیچھا کرنا شروع کیا تھا۔ بے شک نہیں جانتے تھے، لیکن ان کو جان لینا چاہیے تھا۔ آنکھیں اور دماغ نہیں رکھتے تھے کیا وہ؟ آج بے خبری میں تمہارے پیچھے آئے تھے، کل جانتے بوجھتے بھی آتے۔ اور پھر علی سے کہنے لگی، آپ کی منطق نہ میری سمجھ سے باہر ہے۔ اور پھر عباس کہنے لگا، تمہاری سمجھ سے تو بہت ساری چیزیں باہر ہیں، تم جانتی ہو وہ تمہیں پکڑ لیتے تو کیا کرتے؟ لیکن انہوں نے مجھے نہیں پکڑا اور نہ ہی مجھے کوئی نقصان پہنچایا، میں تو بچ گئی تھی نا۔ ہاں، تم اس لیے بچ گئی تھی کہ پولیس 10 منٹ کے اندر اس علاقے میں پہنچ گئی تھی، ورنہ وہ تو تمہارا کوئی لحاظ ہی نہ کرتے۔ وہ کیا کرتے اور کیا نہیں کرتے میں اس کی بات نہیں کر رہی ہوں، انہوں نے جو کیا آپ اس کی بات کریں۔ انہوں نے صرف ایک لڑکی کا پیچھا کیا، اسے اغوا کرنے کی کوشش کی، اور اس جرم کی سزا دنیا کے کسی قانون کے تحت بھی موت نہیں ہو سکتی۔ دیکھو، مجھے اس بات سے کوئی دلچسپی نہیں ہے کہ دنیا کے کس قانون میں اس جرم کی سزا موت ہے یا نہیں، میں نے انہیں اس جرم کے لیے سزا دی جو وہ کرنا چاہتے تھے۔ لیکن کیا تو نہیں نا انہوں نے؟ علی سے کرنا تو چاہتے تھے نا، وہ اب بھی اپنی بات پر اڑا ہوا تھا۔ بہت خوب، یہ بتائیں کہ پولیس صرف ارادے پر لوگوں کو سزائے موت کب سے دینے لگی؟ اور عباس نے دوسری طرف ایک گہرا سانس لیا اور کہنے لگا، پیپل آر ججڈ بائی دیئر انٹینشنز، اور اس کا لہجہ اس پر بالکل خشک تھا۔ لیکن پھر بھی انہیں صرف ان کے ارادوں کی وجہ سے سزا نہیں دی جاتی۔ علی سے دیکھو، میں اس وقت بہت زیادہ مصروف ہوں، ایک میٹنگ سے فارغ ہوا اور تھوڑی دیر بعد دوسری میٹنگ ہے، اس لیے بہتر ہے کہ اس بات کو ابھی ختم کر دیں
اور بعد میں اس پر تفصیلی گفتگو ہوگی ہماری. تم یہ بتاؤ کہ تمہاری چوٹ پہلے سے بہتر ہے یا نہیں. اور اب وہ واقعی موضوع بدل دینا چاہتا تھا اور وہ کہنے لگی آپ میری چوٹ کے بارے میں بات نہ کریں, آپ مجھ سے صرف وہی بات کریں جو میں کرنا چاہتی ہوں. اچھا, اگر یہی بات ہے تو میں تم سے یہی کہوں گا کہ تم مجھ سے صرف وہی بات کرو جو میں کرنا چاہتا ہوں. تو پھر عباس کی ٹون میں کوئی تبدیلی نہیں آئی تھی. یہ میری ہی بدقسمتی تھی کہ میں نے نانو سے مدد مانگی, آپ سے مدد مانگی. اگر وہ ایسا نہ کرتی نا تو وہ چاروں آج زندہ ہوتے. اور پھر عباس نے جیسے اسے یاد دہانی کروانے کی کوشش کی اور کہنے لگا اگر وہ چاروں آج زندہ ہوتے نا تو تم زندہ نہ ہوتی. عباس بھائی, آپ ایک بار پھر ان کی سوچ کی بات کر رہے ہیں. ہاں, کیونکہ ہر جرم سوچ سے ہی شروع ہوتا ہے. لیکن میں آپ کی طرح پریکٹیکل نہیں ہو سکتی کہ منہ اٹھاؤں اور جس کو جہاں چاہوں مار دوں یہ کہہ کر کہ وہ جرم کرنے والا تھا. اور اب عباس اس کی باتوں سے تنگ آ گیا تھا اور اسے کہنے لگا میں فون بند کر رہا ہوں علی سے. اور علیزہ نے بھی فٹ سے جواب دیا اور کہنے لگی کر دیں, مگر وہ بات ضرور سن لیں جو میں آپ سے کہنا چاہتی ہوں. اور اس بار علیزہ کی آواز میں ٹھہراؤ تھا اور عباس ریسیور رکھتے رکھتے رک گیا. اسے حیرت ہوئی کہ علیزہ ایسی کون سی بات کہنا چاہتی تھی. کیا ابھی بھی کوئی بات رہ گئی ہے جو تم کہنا چاہتی ہو؟ جی ہاں, میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ میں جسٹس نیاز کے گھر والوں کو سب کچھ بتا رہی ہوں. اور ریسیور پر عباس کے ہاتھ کی گرفت سخت ہو گئی. جی, اس رات جو کچھ ہوا تھا میں انہیں بتا دوں گی. بتا دوں گی. عباس نے دل ہی دل میں دہرایا اس کا یہ لفظ اور اس کا ذہن برق رفتاری سے اپنا لائے عمل طے کر رہا تھا. ایک ہاتھ میں ریسیور لیے اس نے دوسرے ہاتھ سے انٹر کام کا ریسیور اٹھایا اور کان سے لگانے کے بعد دوسرے کندھے کی مدد سے ٹکائے رکھا اور دوسرے ہاتھ سے اس فون کا ریسیور کان سے ہٹا کر نیچے کیا اور ماؤتھ پیس پر دوسرا ہاتھ رکھ دیا. سنو, جسٹس نیاز کے آپریٹر سے کہہ دو کہ جب تک اسے دوبارہ ہدایات نہ ملیں وہ جسٹس نیاز کے گھر آنے والی کسی بھی کال کے کالر کی ان سے بات نہ کروائے. اور جس فون نمبر پر میں ابھی بات کر رہا ہوں اس کو چند منٹوں کے اندر ایکسچینج کے ذریعے ڈسکنیکٹ کروا دو. اور انسپیکٹر قیوم سے کہو کہ 2 منٹ کے اندر مجھ سے رابطہ کریں. وہ اس نے دھیمی آواز میں ساری ہدایات دینے کے بعد انٹرکام بند کر دیا اور دوبارہ فون ریسیور کو کان سے لگا کر علیزہ کی گفتگو سننے لگا. اور اب اس کے ماتھے پر بل تھے, واضح طور پر اس کی گفتگو اس کے لیے ناگواری کا باعث تھی. ہر علیزہ جسے یہ پتہ ہی نہیں تھا کہ وہ جو منصوبہ بنا کر بیٹھی ہوئی ہے اس کو تو ختم بھی کر دیا جا چکا ہے. اور اب بھی وہ کال پہ یہ کہہ رہی تھی. ہر شخص پر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ اپنے سامنے ہونے والے جرم کو پولیس سے نہ چھپائے اور پولیس کو اس کے بارے میں ضرور انفارم کرے. میں نے بھی آپ کو اپنے سامنے ہونے والے اس جرم سے انفارم کیا جس میں خود پولیس ہی انوالو ہے. آپ چونکہ اس پر کوئی کارروائی نہیں کریں گے اس لیے میں خود تمام انفارمیشن پریس اور ان لوگوں کی فیملیز کو پہنچا دوں گی جن کے بیٹوں کو آپ نے مارا ہے. دوسری طرف مکمل اب خاموشی تھی اور علیزہ کو پہلی بار سکون محسوس ہوا تھا اور بات مکمل کرنے کے بعد اس نے فون بھی بند کر دیا. اس کے فون بند ہوتے ہی آپریٹر نے انسپیکٹر قیوم سے اس کا رابطہ کروا دیا. میری بات سنو, جس گھر پر میں نے گارڈ لگوائی ہے اس گھر سے اب نہ تو کوئی باہر آئے گا نہ ہی اندر جائے گا. جب تک میں اجازت نہ دوں تم اسی ہدایت پر عمل کرو گے.
اور ہاں، گھر کے کسی ملازم کو بھی باہر نکلنے نہیں دو گے تم۔ اس نے فون بند کرنے کے بعد آپریٹر کو عمر سے رابطہ کروانے کے لیے کہا، اور رابطہ ہوتے اس نے کہا، ہاں عمر، میں عباس بول رہا ہوں۔ ہاں عباس، کیا بات ہے؟ ایسا کرو، علیزہ سے جا کر ملو، عباس نے کسی توقف کے بغیر کہا۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ سب کچھ ٹھیک تو ہے نا؟ عمر کو چونک گیا۔ نہیں، کچھ بھی ٹھیک نہیں ہے، علیزہ کا نا دماغ خراب ہو گیا ہے، اور عباس کے لہجے میں خفگی تھی۔ کیا مطلب؟ کیا ہوا؟ ابھی نا کچھ دیر پہلے فون پر میری اس سے بات ہو رہی تھی، اور وہ کہہ رہی تھی کہ وہ جسٹس نیاز کو سب کچھ بتا دے گی۔ اور عمر نے بے اختیار کہا، کیا؟ لیکن کیوں؟ اس لیے کہ وہ ہیومن رائٹس کی چیمپئن ہے، اس کا خیال ہے کہ میں نے ان چاروں کو قتل کیا ہے اور یہ غلط تھا، اس لیے اب یہ ضروری ہو جاتا ہے کہ سب کو جسٹس نیاز اور پریس کو بتا دیا جائے۔ بہت خوب۔ اور عمر نے خفگی سے کہا، واقعی میں اس کا دماغ تو خراب ہو گیا ہے۔ بہرحال جو بھی ہے، اب تم اس کے پاس جاؤ اور اسے سمجھاؤ، عباس نے اس سے کہا۔ اور ہاں، میں نے کچھ حفاظتی انتظامات تو کیے ہیں، لیکن کب تک؟ اس کا دماغ تو ٹھیک کرنا بہت ضروری ہے نا۔ ہاں، تم فکر نہ کرو، میں ابھی اس کے پاس جاتا ہوں اور میں سمجھا دوں گا اس سے، وہ کچھ جذباتی ہو جاتی ہے اکثر۔ نہیں، جذباتی ہونے میں نا اور عقل سے پیدل ہونے میں بہت معمولی فرق ہوتا ہے، اور میں نہیں چاہتا کہ یہ سب کچھ پاپا کو پتا چلے، تو وہ بالکل ہی فیوریس ہو جائیں گے۔ ابھی پہلے صورتحال بہت خراب ہے، اور اس پر اس کا کوئی بیان یا پھر نام کہیں پہنچ گیا نا تو سب کچھ ہاتھ سے نکل جائے گا۔ تم اس کے پاس جاؤ اور پھر اس سے بات کرنے کے بعد مجھ سے بھی رابطہ کرو۔ وہ کچھ دیر مزید عمر سے اسی بارے میں بات کرتا رہا، اور پھر اس نے فون بند کر دیا، اور ساتھ ہی ہوا یہ سین ختم۔ اور علیزہ نے عباس کو فون کرنے کے بعد ایکسچینج سے جسٹس نیاز کا نمبر لیا۔ وہ اس نمبر کو ملا رہی تھی جب فون لائن اچانک ڈیڈ ہو گئی، اور وہ کچھ حیران ہوئی۔ فون کچھ دیر پہلے تو بالکل ٹھیک کام کر رہا تھا نا، اور اس نے فون ریسیور پھر رکھ دیا۔ چند منٹوں کے بعد اس نے ریسیور اٹھایا، لیکن لائن اب بھی ڈیڈ تھی۔ یہ عارضی خرابی تو نہیں تھی جو ریسیور رکھ کر دوبارہ اٹھا لینے پر ٹھیک ہو جاتی۔ وہ کچھ بے چین ہونے لگی، کیونکہ وہ جلد از جلد جسٹس نیاز سے رابطہ کرنا چاہتی تھی۔ وہ کچھ دیر وہیں بیٹھی رہی، کچھ سوچتی رہی، اور پھر ایک خیال آنے پر اٹھ کر اپنے کمرے میں گئی۔ اپنا شولڈر بیگ نکال کر اس نے والیٹ اندر ڈالا، اور پھر جوتا بدل کر باہر نکل آئی۔ نانو کے کمرے سے اس نے دوسری گاڑی کی چابی لی۔ نانو اس وقت کمرے میں نہیں تھی، وہ باہر لان میں تھی، اور علیزہ باہر نکل آئی، اور کار کو سٹارٹ کر کے اس نے ریورس کرنا شروع کر دیا۔ لیکن وہ یہ دیکھ کر حیران رہ گئی کہ چوکیدار نے گیٹ نہیں کھولا، بلکہ گیٹ کے پاس بنے چھوٹے سے کمرے سے نکل کر اس کی طرف آنے لگا، اور اس نے گاڑی روک دی۔ چوکیدار نے قریب آ کر اس سے پوچھا کہ علیزہ بی بی، آپ کہاں جا رہی ہیں؟ کہاں جا رہی ہوں کا کیا مطلب؟ وہ حیران ہوئی۔ باہر ہی جا رہی ہوں نا، تم جاؤ گیٹ کھولو۔ علیزہ بی بی، مجھے نہیں پتا، بس کچھ دیر پہلے مجھے بتایا گیا تھا کہ میں کسی کو باہر نہ آنے دوں، چوکیدار نے اسے بتایا۔ میں خود بات کرتی ہوں اس سے اور دیکھتی ہوں کہ مجھے کیسے روک سکتا ہے۔ وہ تیز قدموں کے ساتھ گیٹ کی طرف بڑھ گئی۔ گیٹ کی سائڈ پر موجود چھوٹا گیٹ کھول کر اس نے باہر نکلنے کی تو کوشش کی، لیکن وہ کامیاب نہیں ہوئی، کیونکہ گیٹ کا بولٹ کھلتے ہی باہر موجود ایک پولیس گارڈ اس کے سامنے آ گیا تھا، اور وہ منہ اٹھا کر اسے دیکھنے لگی۔ آپ اندر چلی جائیں، باہر نہیں جا سکتی، اور اس کی آواز میں سختی مگر لہجہ مؤدب تھا۔ کیوں نہیں جا سکتی؟ ہمیں صاحب نے حکم دیا ہے کہ گھر سے کسی کو بھی باہر نکلنے نہ دیا جائے۔ کون سے صاحب نے حکم دیا ہے تمہیں؟ عباس صاحب نے۔ آپ پہلے ان سے بات کر کے اجازت لے لیں، پھر ہم آپ کو باہر آنے دیں گے۔ اور وہ ہونٹ کاٹتے ہوئے اسے دیکھتی رہی، اور فون میں ہونے والی اچانک خرابی بھی
اب اس کی سمجھ میں آنے لگی تھی۔ عباس یقیناً اتنا کمزور نہیں تھا جتنا وہ اسے سمجھ رہی تھی۔ دراصل وہ فون خراب ہے، میں ساتھ والے گھر سے فون کر کے عباس سے اجازت لے لوں؟ لیکن پھر پولیس گارڈ نے اس کی بات مکمل نہیں ہونے دی اور کہنے لگا، آپ کہیں بھی نہیں جا سکتی۔ عباس صاحب اگر آپ کو اجازت دینا چاہیں تو خود آپ سے رابطہ کریں گے یا پھر ہدایات دے دیں گے، اس لیے بہتر ہے کہ آپ اندر ہی چلی جائیں۔ اور اس کی آواز میں قطعیت تھی اور علیزہ مزید بحث کیے بغیر واپس اندر آ گئی اور وہ شدید غصے کے عالم میں تھی۔ پاؤں پٹکتے ہوئے وہ لاؤنج میں اندر آئی اور اندر آتے ہی اس نے وہ بیگ صوفے پر اچھال دیا جو وہ گاڑی سے نکال لائی تھی، اور اسے شدید بے بسی کا احساس ہو رہا تھا۔ اب چوکیدار نے بھی نانو کو سارے واقعے کی اطلاع دے دی اور وہ چند ہی منٹوں کے بعد اندر لاؤنج میں تھی، اور انہوں نے آتے ہی پوچھا، تم کہاں جانا چاہ رہی تھی علی سے؟ وہ میں مارکیٹ تک جانا چاہ رہی تھی۔ لیکن کیوں؟ کچھ کام تھا نا نانو، مگر عباس نے باہر موجود گارڈ سے کہا کہ کوئی اندر سے باہر نہ جائے۔ اس نے برہمی سے کہا، اگر عباس نے کہا ہے بیٹا تو کچھ سوچ کر ہی کہا ہوگا نا، تم فون پر اس سے بات کر لو۔ نانو اس کے قریب بیٹھتے ہوئے کہنے لگی، یہی تو مسئلہ کہ فون لائن بھی ڈیڈ ہے، اور عباس کبھی کچھ بھی سوچ سمجھ کر کرنے کا عادی نہیں ہے۔ فون لائن ڈیڈ ہے؟ ابھی کچھ دیر پہلے تو بالکل ٹھیک تھی۔ نانو فون کا ریسیور اٹھا کر اسے چیک کرنے لگی اور پھر کچھ مایوسی کے ساتھ انہوں نے ریسیور رکھ دیا۔ یہ تو واقعی کام نہیں کر رہا، اور یہ کام کر بھی کیسے سکتا ہے؟ یہ نا سب عباس کی وجہ سے ہے، علیزہ نے تلخی سے کہا۔ ارے فون کیوں بند کروا دیا عباس نے اب؟ نانو کچھ فکر مند ہو گئی، اور علی سے کچھ کہتے کہتے رک کے اسے اچانک خیال آیا تھا کہ نانو سے کچھ بھی کہنا مناسب نہیں ہوگا اور وہ انہیں پریشان نہیں کرنا چاہتی تھی۔ نانو آپ مجھے ساتھ والوں کے گھر تو بھیجوا دینا، میں وہاں سے فون کروں گی۔ لیکن تم مجھے یہ بتاؤ کہ تمہیں فون کرنا کہاں ہے؟ شہلا کو کرنا ہے نا میں نے فون، اس نے جھوٹ بولا۔ لیکن ابھی صبح ہی تو بات ہوئی تھی تمہاری اس سے۔ نہیں ہوئی تھی نا، میں نے فون بند کر دیا تھا۔ اچھا اتنا بے چین ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ہو سکتا ہے ابھی کچھ دیر تک وہ خود ہی آ جائے۔ نانو نے اسے سمجھایا اور وہ سوچ میں پڑ گئی۔ اچھا آپ مرید بابا سے تو کہیں کہ وہ ساتھ والوں کے گھر سے اسے فون پر یہاں آنے کے لیے تو کہہ دیں۔ اس کے ذہن میں ایک اور خیال آیا تھا اور نانو سے جواب دینے کے بجائے مرید بابا کو پکارنے لگی۔ ایسا کرو جواد صاحب کے گھر جاؤ اور شہلا کو فون کر کے یہاں آنے کے لیے کہو۔ اور مرید بابا کے آنے پر نانو نے اس سے کہا، اور پھر فوراً علیزہ کہنے لگی کہ اس سے آپ یہ بھی کہیں کہ اپنا موبائل فون لے کر آئے۔ اور علیزہ نے نانو کی ہدایات کے بعد کہا اور مرید بابا بس سر ہلاتے ہوئے لاؤنج سے نکل گئے۔ لیکن ان کی واپسی چند منٹوں کے بعد ہوئی اور انہوں نے آتے اطلاع دی کہ گیٹ پر موجود پولیس باہر نہیں جانے دے رہی۔ اب علیزہ ایک بار پھر بے چین ہوئی، کہنے لگی، ارے تو آپ انہیں بتائیں نا کہ آپ کو ضروری کام سے نانو نے بھیجا ہے۔ جی میں نے ان سے کہا تھا، مگر انہوں نے کہا کہ گھر سے کوئی بھی باہر نہیں جائے گا۔ اور علیزہ نے بے اختیار اپنے ہونٹ بھینچ لیے۔ ٹھیک ہے آپ اپنا کام کریں۔ اب نانو نے مرید بابا کو ہدایت دی اور ان کے جانے کے بعد انہوں نے علیزہ سے کہا، تم شہلا کا انتظار کرو نا، جب فون نہیں ملے گا تو وہ خود ہی یہاں آ جائے گی۔ نانو نے جیسے علیزہ کو تسلی دی۔ لیکن نانو اگر باہر موجود پولیس نے اسے بھی نہ اندر آنے دیا تو؟ وہ سوالیہ لہجے میں ان سے بولی اور نانو بھی کچھ سوچ میں پڑ گئی۔ پتہ نہیں یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے، اچھی بھلی زندگی گزر رہی تھی اور اب یکدم۔ انہوں نے بڑبڑاتے ہوئے اپنی بات ادھوری چھوڑی اور علیزہ نے ان کی بات پر
غور ہی نہیں کیا. وہ اپنا ناخن کاٹتے ہوئے کچھ سوچنے میں مصروف تھی اور ساتھ ہی ہوا یہ سین ختم. اس کے بعد جو اگلا سین شروع ہوگا وہ آپ نے کچھ چیپٹرز پہلے دیکھا تھا کہ جسٹس نیاز صاحب کے دوست شاہ صاحب اور چیف منسٹر کے درمیان ایک گفتگو ہوئی تھی جس میں انہوں نے جسٹس نیاز کا مطالبہ بیان کیا تھا کہ عباس کو معطل کر دیں، لیکن چیف منسٹر نے کہا تھا کہ اس کا فیملی بیک گراؤنڈ بہت سٹرونگ ہے اور میرے پاس کوئی سالڈ پروف بھی نہیں ہے جس کی بیسس پہ میں اسے گرفتار کروں، اور اگر وہ بے گناہ ثابت ہوا تو میری بھی نوکری جا سکتی ہے، اس لیے میں اسے گرفتار نہیں کر سکتا. ہاں میں اتنا کر سکتا ہوں کہ اس کے والد ایاز حیدر کل میرے گھر پہ آ رہے ہیں اور آپ کہیں کہ جسٹس نیاز بھی میرے گھر پہ آ جائیں اور ہم مل بیٹھ کر کوئی بات کر لیں تو شاید کوئی سلوشن نکل آئے. تو اب اگلا وہ سین ہے جہاں پہ چیف منسٹر کے گھر پہ ایاز حیدر صاحب آ چکے ہیں اور اب ان کے درمیان کیا لائے عمل نیا طے ہوتا ہے یا کیا ڈیسائیڈ ہوتا ہے یہ ہم جانیں گے اگلی ایپیسوڈ میں. کامنٹ باکس میں مجھے ضرور بتائیے گا کہ آج کی ایپیسوڈ کیسی لگی. کافی انویسٹیگیشن ٹائپ سینز چل رہے ہیں تو آئی ہوپ آپ لوگ انجوائے کر رہے ہوں گے. ملتے ہیں اگلی ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے رکھیے اپنا بہت سارا خیال. اللہ حافظ.